वेलकम बैक नाज़रीन। असां ॻाल्हायूं पिया जेको शो आहे असांजो उहो आहे मुआशी बदहाली ऐं आम माण्हू जो मुस्तक़बिल, ऐं हिन ॻाल्हि खे थोरो इंटरनेशनल सिनारियो में बि डिस्कस कंदासीं त माण्हुनि ॿियनि मुल्कनि खे दोस्त मुल्क चई ऐं उन्हनि जा जेके स्टेक्स पाकिस्तान सर्व करे रहियो आहे, हिन सॼे ॾहाके में जेके स्टेक्स पाकिस्तान सर्व कया आहिनि उन जो हिकु आम माण्हू खे छा नुकसान थियो, फ़ायदो थियो, इहो डिस्कस कंदासीं। जी डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगा कि पहले आप अपना जवाब कंप्लीट कर लें कि वो जो हमने एक बात छेड़ी थी और पॉलिसीज के हवाले से। देखिए, मुझे इस वक्त एक बड़ी अहम स्टेटमेंट है जो कोर्ट ने दी थी। यूनाइटेड किंगडम की बात है, जब ये बैरिंग सिक्योरिटीज का केस हो रहा था, तो उसमें क्योंकि बैरिंग सिक्योरिटीज के एक शख्स ने इन्वेस्टमेंट की थी डेरिवेटिव्स में और उसकी वजह से कंपनी दिवालिया हो गई थी। तो उस वक्त बड़ा अच्छा डिसीजन था, कोर्ट के अल्फाज बहुत अच्छे थे कि इस तरह के केसेस में जब किसी कंपनी को दिवालिया हो रही हो, मैं उसको कंट्री के कॉन्टेक्स्ट में भी समझूंगा, वो वैलिड है वो स्टेटमेंट, तो सजा देते वक्त इस चीज का ख्याल रखना होगा कि सजा उसे मिलनी चाहिए जिसके एक्शन की वजह से ये हुआ है। सजा उसे नहीं मिलनी चाहिए जिसके डिपॉजिट बैंक में रखे हुए थे, जिसको पता ही नहीं था। सजा उसको मिले जिसने एक्शन लिया है, जिसके एक्शन की वजह से ये हुआ है। आम लोगों को पैसे नहीं डूबने चाहिए। कंट्री में भी देखें, जो पॉलिसी बनाई जाती हैं, यहां एक कंटिन्यूसली एक चीज हो रही है कि पॉलिसी मेकर जो हैं वो उनकी, चाहे वो करप्शन की वजह से, चाहे उनकी नेग्लिजेंस की वजह से, या उनकी गलत प्लानिंग की वजह से, जो एडवर्स कॉन्सिक्वेंट होते हैं, जो एडवर्स इफेक्ट होते हैं, यानी उन्होंने कोई पॉलिसी बना ली, अब उसमें उनकी, मैं समझता हूं, इनकम्पेटेबिलिटी भी हो सकती है कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन भी हो सकती है, उनकी करप्शन का भी इसमें एस्पेक्ट हो सकता है, जिसकी वजह से, जिस पॉलिसी की वजह से इकॉनमी को बहुत एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़े। उन एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस जो इकॉनमी को फेस करने पड़ रहे हैं, उनकी सजा एक आम आदमी को क्यों मिल रही है? पॉलिसी बनाई है जिनके हाथ में गवर्नर्स है, पॉलिसी बनाई है पॉलिटिशियंस ने, पॉलिसी बनाई है लीडर्स ने, या आपकी एस्टेब्लिशमेंट ने। सही। लेकिन डॉक्टर साहब, एक सवाल और उठता है। हम जब भी बात करते हैं, हम कहते हैं कि जी वॉर ऑन टेरर है, हम वॉर ऑन टेरर में भी हैं, इस वजह से इन्वेस्टमेंट वगैरह हमारे पास आ नहीं रही है, और फिर कहते हैं कि जी हमने बहुत बड़े बड़े डिसीजंस, विल पावर का सवाल मैं करना चाहूँगा कि अमेरिका यहाँ पे ड्रोन गिराए, उसको मतलब ड्रोन गिराने की इजाज़त देने के लिए आपके पास विल पावर है। यहाँ जो कुछ भी हो रहा है, इंटरनेशनल जितने भी इंटरेस्ट सर्व हो रहे हैं, उधर विल पावर है। लेकिन एक आम आदमी जिसके बच्चे को स्कूल जाने के लिए मतलब किताबें मुहैया नहीं हो पा रही, हालांकि फ्री भी हैं मैट्रिक तक, मुहैया नहीं हो पा रही, एक आम आदमी को रोटी मुहैया नहीं हो पा रही। आज हमने देखा टीवी पे कि एक शख्स दरख्त पे चढ़ के एहतजाज कर रहा था नौकरी नहीं मिलने की वजह से। यहाँ विल पावर नजर नहीं आ रही, तो क्या ये खुद साख्ता एक विल पावर को दबाए रखा गया है या कुछ और? विल पावर वहां भी नहीं है। ड्रोन अटैक के लिए मना कर देना, मना नहीं, इजाजत दे देना, मैं कह रहा हूं मना करने के लिए विल पावर चाहिए, वो नहीं है। मैं इसको इनवर्स सही सही। विल पावर तो चाहिए कि उनको रोक दिया जाए, उसकी विल पावर नहीं। विल पावर कोई सी भी नहीं है इनके पास। मतलब अगर इनके पास मना करने की विल पावर होनी चाहिए थी, नहीं है। इजाजत देने के लिए तो किसी विल पावर की जरूरत ही नहीं है, वो तो फिर डिक्टेशन एक्सेप्ट की जा रही है। इसी तरह से इकोनॉमी के जो डिसीजन लेने हैं गलत कॉन्सिक्वेंसेस की वजह से, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट ने लिए, इस गवर्नमेंट ने, इससे पिछली गवर्नमेंट ने, या उससे पिछली गवर्नमेंट ने, उनके गलत पॉलिसीज की वजह से इकोनॉमी में एडवर्स इफेक्ट आ गए। अब जो एडवर्स इफेक्ट आए हैं, तो देखिए, अब उस पॉलिसी मेकर क्या कर सकते हैं? पॉलिसी मेकर उस एडवर्स इफेक्ट की डायरेक्शन चेंज कर देते हैं। अगर वो एडवर्स इफेक्ट आए हैं, तो देखिए उसके एडवर्स इफेक्ट या तो वो लोग फेस करें ना जिन्होंने पॉलिसी बनाई थी, जिनकी वजह से ये एडवर्स इफेक्ट आए हैं, उनको फेस करने चाहिए। टैक्स लगाना है कोई तो उन पर लगाया जाए, या उस पर लगाया जाए एटलीस्ट जो चले। इस हद तक भी बात सही है कि जो इस पॉलिसी में शामिल तो नहीं था बनाने में, लेकिन वो इस पॉलिसी के जो शॉक्स हैं वो इसको एब्जॉर्ब करने की एबिलिटी रखता है। सही। लेकिन 60 साल से ये देखें जो पॉलिसीज बन रही हैं, अल्टीमेटली फिर कोशिश ये की जाती है, शुरू में, मैं 60 साल कह रहा हूं, लेकिन शुरू में बहरहाल इस चीज का ख्याल रखा गया है लेट 70s तक, मिड 80s तक, कि निचले तबके तक असर ना आए। लेकिन उसके बाद जो आखिरी 30 साल हैं, इसमें तो कॉन्टिन्यूसली ये हो रहा है कि जब आप देखते हैं कि एडवर्सली कोई शॉक आने वाला है जिससे इकोनॉमी पे हिट पड़ने वाली है, तो उस हिट में सब लोग इफेक्ट नहीं होते। उस हिट में फिर ये होता है कि जो पॉलिसी बनाने वाले हैं वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, और इसकी जो डायरेक्शन है इस इफेक्ट की, एडवर्स इफेक्ट की, वो कॉमन पीपल की तरफ शिफ्ट कर देते हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, अब थोड़ा आम आदमी ये कहता है कि मैं क्या करूं, उसका तो कंसर्न रोटी का है, उसका कंसर्न उसके बच्चों की तालीम का है।
اب عام آدمی کو آپ کیا سجیسٹ کریں گے ان حالات میں؟ وہ کیا کر سکتا ہے؟ سیونگز کر نہیں سکتا کیونکہ انکم لیولز کم ہیں، ایکسپینسز بہت زیادہ ہیں، انفلیشنری پریشرز ہیں، وہ کیا کرے؟ عام آدمی دیکھیں اس حد تک تو بہرحال عام آدمی کی صرف جو رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ ڈیموکریٹک سسٹم میں یہ جو لوگ بھی آتے ہیں باری باری، ان کو لانے والا تو عام آدمی ہی ہوتا ہے، اسی کا ووٹ ہوتا ہے. جو آج موسٹ پور ایریاز ہیں وہاں کے ووٹرز مخصوص پارٹیوں کو الیکٹ کرتے رہے ہیں، انہی کے ووٹ سے یہ لوگ بار بار آتے ہیں، ریپیٹ ہو رہا ہے یہ سسٹم. 70s میں لوگ کہتے ہیں ہمیں ایک پارٹی نے بینیفٹ دیے، صحیح بات ہے، اسی کا میں سمجھتا ہوں جو اس کی ایلڈ ہے، اس کا جو پھل ہے وہ ان پارٹیز کو جاتا ہے، ان لوگوں کو جاتا ہے جنہوں نے بینیفٹ دیے، ان کو بار بار ووٹ ملتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کی پالیسیز جو ہیں وہ ایک عام آدمی کو ہٹ کر رہی ہیں، وہ اپر کلاس کو ہٹ نہیں کر رہی، وہ ویلتھ ورتھی لوگ جو ہیں ان کو ہٹ نہیں کر رہی، تو بیسیکلی ووٹ بینک تو وہی لوگ ہیں. ان کو ایٹ لیسٹ جو لوگ وہ کر سکتے ہیں وہ اپنی بیٹرمنٹ کے لیے ان لوگوں کو الیکٹ نہ کریں گے. بھوکا آدمی کیسے باشعور ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ لیکن بھوکے آدمی کو میرا خیال ہے میڈیا نے اتنا باشعور کر دیا ہے. اب اگر آپ سروے بھی کریں، اور سروے اس طرح کے ہوتے ہیں کہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ تو آپ ہی لوگ رائے تھے نا ووٹ دے کر کے، تو وہ اب اس کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ریڈی نہیں ہوتا، وہ اس کو انالائز کرتا ہے. یہاں مسئلہ یہ ہے صرف کہ وہ کہتا ہے میرے پاس الٹرنیٹ کیا ہے، اگر میں اس کو نہیں لاؤں گا تو جو دوسرا ہے اس کی بھی تو یہی پالیسی نہیں. چلیں فارسوبت ہم یہ نہیں کہتے کہ جی کسی نئے الٹرنیٹ کو ہم لے آئے. انہی لوگوں کو اپنے آپ کو کس طرح درست کرنا چاہیے؟ مطلب میں نے جو دیکھا ہے کہ اگر میں آج اپوزیشن میں ہوں تو میرا پورا جو ٹینیور ہے وہ گزرتا ہے حکمراں جماعت پہ تنقید میں، تنقید بھی ایسی تنقید کہ جس کا کوئی فائدہ نہ ہو. اور جب میں پاور میں آتا ہوں تو میرا پورا زور رہتا ہے کہ جی میں اپوزیشن کی تنقید کو ڈیفینڈ کرتا رہوں، ہنسی مذاق میں اڑا دوں. مطلب کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو یہاں کے لیے اسٹریٹجک پلان دے سکے. آپ ان کو کیا سجیسٹ کریں گے؟ سیاست دانوں کی بہت ساری ذمہ داری ہے، اگر اس پہ ہم پروگرام کریں گے تو شاید دوست ہمارے ناراض ہو جائیں گے کہ جی یہ ہمیں کیا سکھا رہے ہیں ہمارا کام. لیکن پھر بھی میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ ایز این اکانومسٹ جو پاکستان کی اکنامک ٹیم ہے یا جو سیاسی پارٹیوں میں جو اکنامک ٹیم ہے اس کو آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ کون سا ویژن امپلیمنٹ کروانا پڑے گا جس کے ہمیں دورس نتائج مل سکیں؟ دیکھیے اس وقت اگر دو حصوں میں آپ ڈیوائڈ کریں، ایک تو وہ کامن پیپل ہے جو کچھ نہیں کر سکتا، جس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، وہ صرف اس کے ہاتھ میں زیادہ سے زیادہ ہے کہ وہ ووٹ دے سکتا ہے، اور ووٹ دینے کا میں نے آپ سے ابھی ڈسکس کر لیا کہ اس حد تک تو وہ رسپانسیبل ہے. باقی جتنے ڈیسیزن لینے ہوتے ہیں وہ ڈیسیزن لینے ہوتے ہیں جو گورننس جن کے پاس ہوتی ہے، جو پاور میں ہوتے ہیں. یہاں ایک بڑی غلطی بار بار ریپیٹ کی جا رہی ہے کہ کچھ ڈیسیزن لینے ہوتے ہیں امیڈیٹلی شارٹ ٹرم پالیسی میئر. جب کوئی بھوکا مر رہا ہو، جب لوگوں کے پاس ایک دن کے کھانے کے پیسے نہ ہوں، تو آپ بات کریں میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کو امپروو کرنے کی، آپ کریں ڈیولپمنٹ بجٹ کی، تو وہ اس کی سمجھ سے باہر ہوتا ہے. صحیح. یہاں بیسیکلی جو پالیسیز میکرز ہیں وہ بیسیکلی گڈمٹ کر رہے ہیں. ایک شارٹ ٹرم پالیسی ہے، ایک میڈیم ٹرم پالیسی ہے، ایک لانگ ٹرم پالیسی ہے. یہ جو تینوں اکنامک پالیسیز ہیں ان کو مکس نہیں کیا جا سکتا، ان کے آبجیکٹو ڈفرنٹ ہیں، ان کے ٹولز اینڈ ٹیکنیک ڈفرنٹ ہیں. آپ لانگ ٹرم بات کرتے ہیں پالیسی کی، پالیسی میکر اکثر کہتے ہیں ہم ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں، ہم فلاں پروجیکٹ لا رہے ہیں، ہم گوادر پورٹ کو ڈیولپ کر رہے ہیں، ہم موٹر وے بنا رہے ہیں، ہم ہائر ایجوکیشن میں انقلاب لا رہے ہیں. یہ سب لانگ ٹرم اسٹریٹجیز ہیں، لانگ ٹرم پالیسی کی باتیں، یہ ضرور کریں. لیکن شارٹ ٹرم میں کیا چاہیے؟ شارٹ ٹرم میں آپ کو امیڈیٹلی ان امپلائمنٹ کو سالو کرنا ہے، انفلیشن کو. ڈاکٹر صاحب آخری 2-3 منٹ بچے، ایک چھوٹا سا سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. آئی ہوپ سوال میرا یہ ہے کہ ابھی فلڈ آیا، ہم نے دیکھا 2 کروڑ لوگ جو گورنمنٹ کہتی ہے افیکٹ ہوئے. ایک ایسی سرکار یا ایسی سیاسی جماعتیں، خواہ وہ حکومت میں ہوں یا اپوزیشن میں ہوں، جب وہ 2 کروڑ لوگوں کو ٹیکل نہیں کر پا رہی، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت ہمارے ہاں جتنی بھی سیاسی ٹیم ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ 18 کروڑ لوگوں کے ایشوز کو حل کر سکے؟ نہیں، آلدو اٹ از ٹو ڈیفیکلٹ، لیکن ان 2 کروڑ کو جو ٹیکل کرنا تھا وہاں تو بیسیکلی ہم کہیں گے اس میں مینجمنٹ اسکلز کی پرابلم ہے، وہ اس کو مینیج نہیں کر پا رہے، پرابلم ہے وہ. لیکن ہم جو ڈسکس کر رہے ہیں وہ تو پالیسی کی بات ہے. ٹھیک، وہ مینیج کرنے کے لیے پالیسی تو لائیں. یہ پالیسی میں تو کہہ رہا ہوں پالیسی امیڈیٹلی چاہیے، شارٹ ٹرم پالیسی جو ایڈریس کر سکے فوری مسائل کو. یہ بات کر رہے ہیں لانگ ٹرم پالیسی کی کہ 10 سال بعد اکانومی کو دیکھیے گا، جب ہم نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا. صحیح. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، ٹائم کی کمی کا یہیں وائنڈ اپ کریں گے، لیکن سوالات اور بھی تھے. ناظرین، ڈاکٹر ایوب کے تاں ॿुधो آخر में इहो चवंदुसि त जीअं डॉक्टर साहब चयो त असांखे अॼु खां ई का पॉलिसी वाज़े करण जी ज़रूरत आहे. हीउ जुमिलो मां शायदि जॾहिं खां बिस टुडे प्रोग्राम कयां पियो तॾहिं खां ई चवंदो अचां पियो त वी नीड अ सर्टेन स्ट्रेटेजिक प्लैनिंग. असांखे हिकु डिघे अरसे ताईं प्लैनिंग
ऐं शॉर्ट टर्म रिलीफ जे लाइ पॉलिसीज़ जी ज़रूरत आहे, तुर्त पॉलिसीज़ जी ज़रूरत आहे, बट बदकिस्मती सां अञा ताईं ख़बर न आहे छो शायदि का अहिड़ी ख़तरनाक पॉलिसी ठही रही आहे जेका अचण सां ई सभिनी खे अमीर करे छॾींदी, इन करे मंदरयाम ते न आई आहे। इलेक्शन कैंपेन जे लाइ इहा पॉलिसी लिकाई वई आहे, पर वी डोंट अंडरस्टैंड। पर नाज़रीन तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त हाणे माण्हुनि में आहिस्ता आहिस्ता फ्रस्ट्रेशन ख़ासि तौर ते नौजवाननि में तमामु घणे पैमाने ते वधी रही आहे, पंहिंजे फ्यूचर जे हवाले सां, पंहिंजे इकोनॉमिक लिविंग्स जे हवाले सां, उनखां अलावा इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स खे रखंदे, इकोनॉमी खे ॾिसंदे, इन्वेस्टमेंट एंड ग्रोथ खे ॾिसंदे त हिकु अजीबो ग़रीब शइ जेका आहे सा जनम वठे पई। ख़ासि तौर ते नौजवान हिन वक़्तु तमामु घणो इन ते सोचे रहिया आहिनि। उमेदु आहे त असांजा जेके सियासतदान आहिनि काफ़ी मुअज़्ज़िज़ आहिनि, बाइज़त आहिनि, उहे ज़रूरु इन ॻाल्हि ते सोचींदा ऐं ज़रूरु इन जो को हल तलाश कंदा। बिस टुडे में एतिरो ई। शौक़त ज़रदारी खे ॾींदा इजाज़त। अला भाई।